नाज़रीन, इमरान खान साहब ने अपने बागी MNS के बारे में कहा था कि इनका घरों से निकलना मुश्किल हो जाएगा, और अब नाज़रीन पाकिस्तान में वाक़ई तहरीक इंसाफ के बागी जो MNAs हैं उनका बाहर निकलना मुश्किल हो चुका है, क्योंकि वो जब बाहर निकलते हैं तो तहरीक इंसाफ के कारकुनान उनको घेर लेते हैं, उनको लोटा कहते हैं, उनको ज़मीर फ़रोश कहते हैं। और इसी तनाज़ुर में नाज़रीन आज एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया मैरियट होटल इस्लामाबाद में, जहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ सीनियर रहनुमाओं की जानिब से एक बुज़ुर्ग शहरी पर तशद्दुद किया गया। और इस तशद्दुद की जो वीडियो है नाज़रीन वो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, और हर जो सोशल मीडिया सारिफ है वो अपनी मन मर्ज़ी की, मन पसंदी की कैप्शन लगाकर ये वीडियो शेयर कर रहा है। कुछ लोग तनकीद कर रहे हैं उस बुज़ुर्ग शहरी पर, और कुछ लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इन सीनियर रहनुमाओं पर तनकीद कर रहे हैं। लेकिन इस वीडियो की दरअसल हकीकत क्या है, क्या वाक़या पेश आया और इस सारे मामले की अंदरूनी कहानी क्या है, वो बुज़ुर्ग शहरी कौन है, उनका ताल्लुक़ कहाँ से है, और नदीम अफसल चंद जो कि उस वाक़े में मौजूद थे उनका इस सारे सिनेरियो में क्या मौक़िफ़ सामने आया है, ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नाज़रीन, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा अफ्तारी पर थे मैरियट होटल में, जिनमें नदीम अफसल चंद मौजूद थे, सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर थे, फैसल करीम कुंडी थे, और नाज़रीन PTI के बागी MNA पेशावर से नूर आलम ख़ान थे, और इनके साथ अभी सियासत छोड़ चुके हैं झंग से साबिक़ MNA शेख वकास अकरम भी थे। नाज़रीन, ये अफ्तारी पर मैरियट होटल में थे, तो इसी दौरान जो है अफ्तारी करते हुए एक बुज़ुर्ग शहरी इनके पास आए और नूर आलम ख़ान को देखकर उन्होंने लोटा कहना शुरू कर दिया, ज़मीर फ़रोश कहना शुरू कर दिया, जिस पर नाज़रीन नूर आलम ख़ान जो हैं वो आग बगोला हो गए, और नूर आलम ख़ान ने रिएक्ट किया, और उस रिएक्ट में जो बाकी पीपल्स पार्टी के रहनुमा थे, जिनमें नदीम अफसल चंद, सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर और फैसल करीम कुंडी, वो भी नाज़रीन उस तशद्दुद में, उस रिएक्शन में शरीक हो गए। जबकि जो शेख वकास अकरम थे साबिक़ MNA, वो नाज़रीन बीच बचाव करवाते रहे, लेकिन वो बीच बचाव हुआ नहीं, बल्कि इन रहनुमाओं की जानिब से जो सीनियर तरीन रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन्होंने उस शहरी पर बेहमाना तशद्दुद किया। और आप तशद्दुद की वीडियो भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि एक बुज़ुर्ग शहरी हैं जिनकी सफ़ेद दाढ़ी है, सफ़ेद बाल हैं, उन पर तशद्दुद कर रहे हैं। और सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने तो उनको एक बड़ा ज़ोरदार जो है वो तमांचा भी लगाया। और ये सारी जो सूरत हाल है वो आपको वीडियो में नज़र आ रही है, वो उस पर डिटेल में बात करने की ज़रूरत मौजूद नहीं है। तो नाज़रीन, इस सारे सिनेरियो के बाद मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो बुज़ुर्ग शहरी हैं इनका नाज़रीन ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से है, और इनका KPK से ताल्लुक़ है, और तहरीक इंसाफ के ये नज़रियाती रहनुमा हैं, और वहाँ पर ये लोकल तंजीम के ओहदेदार भी हैं। ये बुज़ुर्ग शहरी, इनका नाम तो ताल सामने नहीं आया, लेकिन ये कन्फर्म हो चुका है कि इनका ताल्लुक़ KPK से है, और ये तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं, और वहाँ पर लोकली ओहदेदार भी हैं और नज़रियाती हैं। और ये मौजूद थे, ये भी मौजूद थे मैरियट होटल में अफ्तारी के लिए। तो जब इन्होंने नूर आलम ख़ान को देखा तो इन्होंने अपने कायद इमरान ख़ान की आवाज़ पर लब्बाइक कहते हुए इन्होंने एक एहतजाज रिकॉर्ड करवाया नूर आलम ख़ान को लोटा कहकर, ज़मीर फ़रोश कहकर। लेकिन नाज़रीन, नूर आलम ख़ान इससे पहले भी बड़ा फेडअप हो चुके हैं, क्योंकि पहले भी बहुत सारी ऐसी वीडियोस सामने आई जिसमें नूर आलम ख़ान पर फ़िक्रे कसे गए, उनको लोटा कहा गया, उन पर ज़मीर फ़रोश का उनको कहा गया, उनको गद्दार वतन कहा गया, उन पर पैसे लेने का इल्ज़ाम लगाया गया। तो नाज़रीन, ये सारी सिचुएशन से जो थे नूर आलम ख़ान जो पहले ही बड़े फेडअप थे और बड़े बेजार थे। और इस बुज़ुर्ग शहरी ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो एहतजाज की कॉल दी गई है, जो इन मुनहरफ अरकान पर लोटा कहने की जो इमरान खान साहब ने इनको हदायत दी है, इन पर एहतजाज करने की हदायत दी है, उस पर अमल करते हुए इन्होंने कहा, लेकिन वहाँ पर रिएक्शन वैसा नहीं हुआ जैसा पहले होता रहा है। अब उन्होंने रिएक्ट किया नूर आलम ख़ान ने, क्योंकि उनके साथी भी वहाँ पर मौजूद थे। और नाज़रीन, ये रिएक्ट करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक ये भी था कि इस तरह के जो अब आने वाले दिनों में जो मामलात होंगे या इस तरह के जो वाक़यात होंगे उनको रोका जाए, क्योंकि उनका ये कहना है, ये जो सारा सिनेरियो बना है उस पर नूर आलम ख़ान का, कि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो ये तो फिर मामूल बन जाएगा। तो उन्होंने मामूल से रोकने के लिए भी ये सारा इक़दाम उठाया है। तो नाज़रीन, अब मैं आपको बताऊँ कि ये जो नदीम अफसल चंद साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, जो कि तहरीक इंसाफ में से ही पीपल्स पार्टी में आए हैं, उन्होंने
اس سارے ایشو پر کیا کہا ہے ناظرین. انہوں نے ناظرین یہ کہا ہے کہ میں آپ کو پوری ردات سنا دیتا ہوں ان کی. چند صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی ہم ہوٹل میں موجود تھے میریٹ میں اور افطاری کے ٹیبل پر, اور افطاری سے کوئی 3 منٹ پہلے یہ جو شہری ہے, یہ تحریک انصاف کو جو کارکن ہے, یہ ہمارے ٹیبل کے پاس آیا اور اس نے پشتوں میں نور عالم خان کو گالیاں نکالنا شروع کر دی. اور چند صاحب کہتے ہیں کہ چونکہ ہم سب پنجابی ہیں اور ہمیں پشتو نہیں آتی, تو وہ صرف نور عالم خان کو سمجھ آئی اور وہ گندی ماں بہن کی گالیاں نکالی گئی. یہ ندیم افضل چند صاحب نے کلیم کیا ہے. تو کہتے ہیں کہ نور عالم خان بڑے کام تھے, کول تھے. انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں, ابھی افطاری کا وقت ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے افطاری وغیرہ کی. افطاری کے بعد جب ہم کھانا لینے کے لیے اپنے ٹیبل سے اٹھے, اپنی چیئر سے اٹھے, تو سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر اس بزرگ کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ یار آپ نے بڑی غیر مناسب بات کیا, آپ نے نور عالم خان کو ماں بہن کی گالیاں دی ہیں, تو آپ کو یہ زیب نہیں دیتا, آپ مجھے ریزنیبل آدمی لگتے ہیں, تو آپ بہتر ہوگا کہ آپ نور عالم خان سے معذرت کر لیں. تو ندیم افضل چند یہ کہتے ہیں کہ اس بات پر اس بزرگ شاعری نے سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر کو بھی گالیاں دینا شروع کر دیں, اور گالیاں دینے کے بعد انہوں نے ہاتھا پائی شروع کر دی, جس کے بعد یہ سارا عمل اس وقت آیا جب ہم نے پھر ریئیکٹ کیا. یہ ساری ویڈیو وہ ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو پہلے ریئیکٹ کیا گیا وہ اس بزرگ شہری کی جانب سے کیا گیا ریئیکٹ, اور اس کے بعد پھر جو ہے انہوں نے ہاتھا پائی شروع کی. پھر اس کے بعد ہم نے جو ہے وہی کیا. انہوں نے یہ بڑی میں آپ کو کلیئر بتا دوں, انہوں نے کہا کہ پھر ہم نے وہی کیا جو قوم یوتھ کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ ندیم افضل چند کے الفاظ تھے. انہوں نے کہا کہ پھر ہم نے اس بزرگ شہری کے ساتھ وہی کیا جو کہ قوم یوتھ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا. اب ناظرین اس سارے ایشو پر میں نے آپ کو بتایا کہ بیسیکلی ایشو ہوا کیا اور اس پہ ندیم افضل چند کا موقف کیا تھا, اور وہ پی ٹی آئی کے بزرگ جو شہری تھے وہ پی ٹی آئی کے کارکن تھے. اب ناظرین اس پہ میرا تجزیہ یہ ہے کہ یہ جو طرز عمل ہے ناظرین, یہ بالکل اس کی جتنی مذمت کی جائے یہ کام ہے, یہ ناقابل برداشت ہے, اور یہ وہ بیج ہے جو عمران خان صاحب نے بویا ہے, نفرت کا بیج جو بویا ہے. اور ہم جب عمران خان صاحب ان اراکین کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ یہ ضمیر فروش ہیں, یہ غدار وطن ہیں, انہوں نے اپنا دین بیچ دیا, انہوں نے اپنی ماں بیچ دی ہے, تو ہم اس وقت بھی یہ کہتے تھے, عمران خان کہتے تھے کہ ان کے گھروں کا گھیراؤ کرو, ان کا گھیراؤ کرو, کہ یہ معاملہ خرابی کی طرف جائے گا, کیونکہ ڈیفینیٹ ریئیکشن آئے گا, تو یہ معاملہ خرابی کی طرف جائے گا. اور جس بات کا ہمیں خدشہ تھا وہی آج ہوا کہ ایک بزرگ شہری پر بہیمانہ تشدد کیا گیا. یہ نہیں ہونا چاہیے, اور یہ تحریک انصاف کو بھی یہ روایت بدلنی چاہیے. گالم گلوچ کا کلچر جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے, اور عمران خان صاحب کو اب یہ کہنا چاہیے اپنے کارکنان کو کہ اس طرح کی چیزوں سے باز رہیں. اگر اس طرح کی چیزیں نہیں چھوڑیں گے تحریک انصاف کے کارکنان, جب آگے سے ریئیکشن ہوگا تو وہ ناظرین بہت غلط ہوگا. یہ تو عمران خان صاحب کی جو پالیسی ہے اس کی ہم نے مذمت کی کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. جبکہ دوسری جانب ناظرین جو کچھ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے کیا ناظرین, وہ نہیں کرنا چاہیے تھا, وہ بالکل نہیں تھا ہونا چاہیے, کیونکہ ان کو یہ احساس ہونا چاہیے تھا کہ وہ لوگ 5 لوگ تھے, 4 لوگ تھے, کیونکہ شیخ وقاص اکرم تو چھڑوا رہے تھے, وہ 4 لوگ تھے اور وہ بزرگ شہری اکیلا تھا. تو وہ 4 لوگوں نے ایک بزرگ شہری پر تشدد کیا, تو یہ ان کو زیب نہیں دیتا تھا. یہ پارلیمنٹیرین ہے, یہ پاکستانی عوام کے نمائندے ہیں, تو ان کو تھوڑا سا صبر کرنا چاہیے تھا, تھوڑا سا تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا. ان کو یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ اب ان کا یہ مقابلہ نہیں ہے کہ 4 لوگ ایک بزرگ شہری پر بےمانہ تشدد کریں. تو یہ ان کی طرف سے جو ہے نامناسب اقدام اٹھایا گیا, ناجائز اقدام اٹھایا گیا. اس کی بالکل کسی صورت بھی میں تو اجازت نہیں دوں گا. اور یہ بھی بات میری حیرانگی سے باہر ہے کہ ایسا کیا اس بزرگ شہری کی جانب سے کہا گیا کہ یہ تمام لوگ جو کہ بڑے ہمبل ہیں, ندیم افضل چند صاحب بڑے ہمبل ہیں, بڑے سمجھدار ہیں اور بڑے زیرک انسان ہیں. سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر کی طبیعت بھی کچھ اس طرح کی ہے, تو یہ کیوں اتنی مجبور ہوئے کہ یہ ان لوگوں پر اس بزرگ شہری پر تشدد کریں. تو ناظرین یہ آج کی ویڈیو تھی, اس میں میں نے آپ کو بتایا کہ آج جو کچھ ہوا میرٹ ہوٹل میں, اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. میرا فیس بک پیج کو ضرور لائک کیجیے گا, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.